मेरा इश्क समंदर जैसा
रंग खुदा, मुझे अपने रंग में रंग खुदा। अल्लाह शहादत की उंगली फिजा में बुलंद करके, अल्लाह किस तरह अपने शोक का इजहार करते हैं कि सीना हूं मेरा शीशे की तरह और बीनाई झरने की तरह, आवाज भी हो शोले की तरह, चमकूं मैं सदा हीरे की तरह, मुझे लगने न पाए जंग खुदा, मुझे लगने न पाए खुदा, मुझे अपने रंग में रंग खुदा, मुझे अपने रंग में रंग खुदा। इसके बाद नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आपके मेहमान खास मुजस्सर तशरीफ ला चुके हैं और वो कलाम पेश करेंगे। मैं एक नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करूंगा। इस नात में आपने एक लफ्ज कहने मेरे साथ कि हो नहीं सकता। क्या कहने? हो नहीं सकता। शेर की वहदानियत पर यकीन होगा तो आप जरूर मेरे साथ कहेंगे, नात में आपकी शिरकत हो जाएगी, बड़ी सादत की बात है। क्या नहीं हो सकता? समाप्त कीजिए कि उजाले में अंधेरे का गुजारा हो
بالکل ان شاء اللہ میرے صاحب کو اللہ سلامت رکھے، زندہ دل قسم کے انسان ہے، اللہ خوش رکھے۔ میں پٹھان یہاں پر بیٹھے ہوئے مجھے نظر آئے، یہ کلام میں نے جو سنایا ہے کچھ لوگوں کو، ان میں ہمارے اکابرین میں سے قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب، ان کو بہت پسند ہے۔ جب بھی کبھی کبھی ہم ملاقات ہوتی ہے تو اگر اس کلام پر جڑتے ہیں، اور اس کلام کے تین اشعار ہیں، لیکن ایسے اشعار ہیں کہ میں کیا بتاؤں۔ پختنوں تاسولا کو سمجھ کے راضی کرنا، تاسولا سبحان اللہ ہوا ہے۔ اور میرے پیارے بھائیو، آپ کو سمجھ میں تو نہیں آئے گی، لیکن جب یہ کہیں گے تو آپ نے بھی کہنا ہے۔ شاعر کیا لکھتا ہے؟ سوفنی دلد سردار واری سردار دربا سیوی دبا سیوی تشف لے یاران بڑیر وی ہو یار دبا سیوی پڑھی اور جو پشتوں میں پڑھی وہ پشتون سمجھتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں
کیا خوبصورت اشعار انہوں نے